नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। पाकिस्तान और ईरान ने मिलकर तजारती मुआहदे का दबंग ऐलान कर दिया। ऐलान ने मोदी सरकार पर बिजलियां गिरा दी। मोदी सरकार को दिन में तारे नज़र आने लगे। पाकिस्तान खित्ते में तजारत की नई राहें खोलने लगा। ईरान के साथ मिलकर मुश्तरका तजारत को बढ़ाने का बड़ा ऐलान कर दिया। मोहम्मद बिन सलमान के 14 तबक रोशन हो गए। ईरान ने अमेरिका, IMF और FATF की पाबंदियों को बालाए ताक रखते हुए पाकिस्तान से तजारत के साथ साथ दूसरे अहम प्रोजेक्ट्स पर काम करने का बड़ा ऐलान कर दिया। मोदी को ईरान में अपनी सरमायाकारी की फिक्र होने लगी। चाबहार बंदरगाह का प्रोजेक्ट बुरी तरह नाकाम होने लगा। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि किस तरह खित्ते में पूरी गेम ही तब्दील हो गई है और खित्ते में नई सफ़बंदियों की खातिर कौन, कहां और किसके साथ खड़ा है। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। पाकिस्तान ईरान के रास्ते यूरोप तक रसाई लेने का ख्वाहां है और इस मकसद को पूरा करने के लिए ईरान की हुकूमत भी पाकिस्तान को पूरी तरह सपोर्ट फराहम करने के लिए तैयार हो गई है। दूसरी जानिब पाकिस्तान और ईरान के दरमियान बढ़ते हुए ताल्लुकात को देखकर सऊदी अरब और UAE की भी नींदें हराम हो गई हैं। सऊदी अरब और भारत मिलकर खित्ते में नई चालें चलने का मंसूबा बनाने लगे। भारत ने UAE को भी अपने साथ मिलाने का फ़ैसला कर लिया ताकि दोनों के दरमियान होने वाले तजारती मामलात में रुकावट पैदा की जा सके। खित्ते में नई सफ़बंदियाँ होने लगीं। अमरीकी इंतज़ामिया ने भी पाक ईरान ताल्लुकात को ख़राब करने के लिए नई चाल चलने का मंसूबा बना लिया। पाकिस्तान में नए तैनात होने वाले ईरानी सफ़ीर सैयद मोहम्मद अली हुसैनी ने इतवार को कहा कि ईरान और पाकिस्तान के माबैन दो तरफ़ा तजारत बढ़ाने के बहुत ज़्यादा इम्कानात मौजूद हैं। ईरानी सफ़ीर ने कहा कि ईरान और पाकिस्तान को बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए तजारती और मुआशी सरगर्मियों पर तवज्जो देनी चाहिए। दोनों ममालिक के माबैन तजारती और मुआशी ताल्लुकात पर तफसीली तबादला ख्याल करने के बाद उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक तजारती ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के लिए नई राहें अपनाएं और तेज़ रफ्तारी के साथ काम को आगे बढ़ाएं। उन्होंने कहा कि अगरचे दोनों ममालिक के माबैन तजारत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है, लेकिन फिर भी ये सलाहियत से कम है और दोनों ममालिक की कारोबारी तंजीमों को जाग उठना चाहिए ताकि वो तजारती और माशी ताल्लुकात की मजबूती के लिए अपना भरपूर किरदार अदा कर सकें। ईरानी सफ़ीर ने उम्मीद ज़ाहिर की कि मुस्तक़बिल में बाहमी तजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात में इजाफ़ा होगा और उन्होंने यकीन दिलाया कि ईरानी सफारत खाना तजारती वफूद को मुकम्मल मदद फ़राहम करेगा। पाकिस्तान और ईरान के माबैन दो तरफ़ा तजारत इस सलाहियत से बहुत कम है क्योंकि पाकिस्तान की बरामदात महज $330 मिलियन रही है, जबकि दरामदात 2018 के दौरान तकरीबन $1 बिलियन थी, जो बहुत ही मुख्तसर अरसे में बढ़ाकर $5 अरब तक जा सकती हैं। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से मुतालिक बातचीत जारी है क्योंकि दोनों ममालिक ने FTA में तरजीही तजारत के मुआहदे PTA को अपग्रेड करने की ख्वाहिश का इज़हार किया है, जिसके लिए इब्तदाई मसवदे पहले ही मुश्तरका हो चुके हैं, जबकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान सेंट्रल बैंक ऑफ ईरान के साथ अपने बैंकिंग अदायगी का बंदोबस्त पर दस्तखत करने के लिए मफाहमत की याददाश्त का मसवदा भी शरीक किया। पाकिस्तान और ईरान के माबैन ज़रूरी बैंकिंग चैनल की अशद ज़रूरत है, जो जल्द ही एक हकीकत बन जाएगी, जो यकीनी तौर पर मौजूदा तजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देगी। कोयटा ताफ्तान ज़मीनी रास्ते के ज़रिए दो तरफ़ा तजारत बढ़ाने के लिए बुनियादी ढांचे की रुकावटों को दूर करने की ज़रूरत पर ज़ोर दिया जाए, जबकि ECO कंटेनर ट्रेनों के बाकायदगी से अमल से दोनों ममालिक के दरमियान कार्गो और ट्रांजिट सहूलियात को फ़रोग़ मिलेगा। तजारत में इजाफे के सिलसिले में कुछ रुकावटें हैं जिनको तरजीही बुनियादों पर हल करने की ज़रूरत है। स्मगलिंग और गैर दस्तावेज़ी तजारत को कम करके वो दो तरफ़ा तजारत के अदाद शुमार को बेहतर बना सकते हैं। ईरान और पाकिस्तान के माबैन बैंकों के ज़रिए रकम की मुंतकिली का कोई निज़ाम या तरीक़ेकार मौजूद नहीं। दोनों ममालिक के माबैन बैनुल अक़वामी परवाज़ें और उनके मखसूस अय्याम उंगलियों पर शुमार किए जा सकते हैं। एक वक्त वो भी आया कि हमने ईरान से $1 मिलियन की अशिया दरामद की और हमारी बरामदात $36 मिलियन थी। 2011 में बाहमी तजारत 1 बिलियन से कम थी। हालांकि इराक़ के बाद ईरान पाकिस्तान के बासमती चावल का दूसरा बड़ा ख़रीदार है। इसी तरह वो इस काबिल है कि हमें सस्ती गैस और बिजली नेज़ पेट्रोलियम मसनूआत मुहैया कर सके, लेकिन ये सब मौक़े आलमी और इलाक़ाई सियासत की नज़र हुए। साइंसी तहकीक के एक आलमी इदारे के अदाद शुमार के मुताबिक ईरान के साइंसदानों के आलमी तहकीकी जर्नल्स में
سب سے زیادہ مقالات شائع ہوئے۔ یہ دونوں برادر اسلامی ملک اور قریبی ہمسائے اس میدان میں بھی باہمی تعاون کر سکتے تھے، تاہم ایسا کچھ نہ ہوا۔ خطے کے دیگر ممالک ایران کے ساتھ تجارت کو وسعت دے رہے ہیں۔ چین کے صدر نے گزشتہ دنوں ایران کے ساتھ $600 بلین کا معاہدہ کیا۔ ہندوستانی حکومت ایران کے اندر سرمایہ کاری کا ارادہ رکھتی ہے۔ اس صورتحال میں خطے میں اپنے تجارتی اور اقتصادی مفادات کی نگہداری کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں یقیناً اپنے اقتصادی اور تجارتی تعلقات، سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی، بینکنگ، فائنانس اور توانائی کے شعبوں میں تعلقات کو اثر نو جائزہ لینا ہوگا۔ ایران سے مذہبی، جغرافیائی، ثقافتی اور لسانی اعتبار سے خطے کی دیگر اقوام سے قریب تر ہیں۔ ہمیں ان فطری قربتوں کو منافع بخش قربتوں میں بدلنا چاہیے تاکہ خطے کے عوام باہمی اشتراک اور یگانگت کے ساتھ ترقی کی منازل طے کر سکیں۔ ہم نے اگر آج بھی اپنی سابقہ روش کو جاری رکھا تو دنیا کے ہاتھ باندھے نہیں جا سکتے۔ خطے کی دیگر اقوام ترقی کے ایک نئے سفر پر گامزن ہو چکی ہیں۔ چین سے پہلی اقتصادی ٹرین تہران پہنچ چکی ہے۔ اسی طرح سمندری راستے سے بھارت ایران تک رسائی حاصل کر رہا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم بھی اپنے زمینی، مذہبی اور ثقافتی راستوں کو استعمال کریں اور دونوں ممالک ایک دوسرے سے مزید قریب ہوں۔ سیاسی اختلافات ہر قوم کے ہوتے ہیں، تاہم ان سیاسی اختلافات کو اس قدر نہیں بڑھنا چاہیے کہ دو قریبی ہمسائے جن کے مشترکہ ان کے اختلافات کی نسبت بہت زیادہ ہیں، ایک دوسرے سے اتنے دور ہو جائیں کہ دوسرے اس خلا کو پور کرتے ہیں۔ سعودی عرب اور ایران آیت اللہ خمینی کے انقلاب کے بعد سے ہی ایک دوسرے کے خلاف غیر اعلانیہ پراکسی وار مشرق وسطیٰ اور دیگر اسلامی ریاستوں میں لڑ رہے ہیں۔ دونوں ممالک کے دوران دوریاں مزید اس وقت بڑھیں جب سعودی عرب نے 41 ممالک کی ایک اتحادی فوج دہشت گردی کو روکنے کے لیے قائم کی۔ پاکستان اس اتحاد کا اہم حصہ ہے، تاہم ایران کو اس فوج کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ مئی 2017 میں سابق پاکستانی آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ راحیل شریف نے اس اتحادی فوج کی کمان سنبھالی۔ ایران کے پاکستان میں سفیر مہدی ہنر دوست نے اعلانیہ طور پر یہ کہا کہ ایران کو راحیل شریف کی تقرری پر اعتراض ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق مہدی ہنر دوست کا کہنا تھا کہ اس اقدام سے مسلم ممالک کے اتحاد پر اثر پڑے گا۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہوتے ہیں۔ اصولاً ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ 2000 کے بعد جب امریکی صدر جارج بش نے ایران کے متعلق نازیبا الفاظ استعمال کرتے ہوئے اس پر اقتصادی پابندیاں لگائی تھیں تو اس خطرے سے بے نیاز کہ امریکہ ہمارے بھی خلاف ہو جائے گا، ہمیں ایران کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے تھا، کیونکہ زمینی حقائق اس وقت امریکہ کو پاکستان سے کسی بھی اختلاف کی اجازت نہیں دے رہے تھے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ شخصی مفادات نے ہمارے اس وقت کے حکمرانوں کی سوچ کو اس قدر بانجھ کر دیا کہ وہ اس خوف سے نکل ہی نہ سکے، جبکہ اس کے مقابلے میں ہندوستان نے وقت کا فائدہ اٹھایا اور وہ ایران کو اپنی قربت میں کھینچ لایا۔ اس بات میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے کہ افغانستان سمیت ایران کے ساتھ بھارت کے تعلقات کے پیچھے ایک مقصد اس ریجن میں پاکستان کو تنہائی کا شکار کرنا ہے۔ لیکن جب سے چین اور روس عالمی منظر پر ابھرنے لگے ہیں، جنوبی ایشیا میں امریکہ کا اثر و رسوخ کم ہوتا دکھائی دے رہا ہے اور چین، روس، پاکستان اور ایران ایک مشترکہ جدوجہد میں جیت گئے ہیں۔ اس بات میں بھی کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے کہ پاک چین اقتصادی راہداری نے ریجن کو متاثر کیا ہے۔ چین کا معاشی کارڈ جہاں اسے عالمی سطح پر قائدانہ کردار کی جانب بڑھا رہا ہے، وہیں پر اس کے لیے چیلنجز میں بھی اضافہ کر رہا ہے۔ چین پاکستان اور ایران دونوں ممالک میں بھاری سرمایہ کاری کر رہا ہے، لہٰذا پاکستان اور ایران ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں۔ کہنے کو تو بھارت بھی افغانستان اور ایران میں سرمایہ کاری کر رہا ہے، لیکن بھارت کی ایران میں کی جانے والی سرمایہ کاری چینی سرمایہ کاری کا عشر اشیر بھی نہیں ہے۔ پاکستان اور ایران کے تعلقات میں اتار چڑھاؤ ضرور آئے ہیں، مگر کوئی ایسا تنازع موجود نہیں ہے جو کہ تعلقات پر بہت زیادہ اثر انداز ہو۔ ساری مشکلات کے باوجود ایران نے کشمیر کے معاملے پر پاکستان کا کھل کر ساتھ دیا۔ بہت سے عرب دوست وہ کردار ادا نہیں کر سکے۔ پاکستان کے پالیسی سازوں کو اس بات کا احساس ضرور ہے کہ مشکل حالات میں ایران پاکستان کا ساتھ دے رہا ہے۔ حالانکہ ایران انڈیا کی منڈیوں پر بہت منحصر ہے، ایران کی پاکستان کے بارے میں رائے بہت متوازن رہی ہے۔ آخر میں تمام دوستوں سے ایک مرتبہ پھر گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر بھی کرتے ہیں۔